बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की वीडियो है कि जब अल्लाह ताला आपको चुन लेता है तो आपके अंदर क्या निशानियाँ मिलती हैं। जब अल्लाह आपको पसंद करने लगता है, जब अल्लाह आप पर मेहरबान हो जाता है, जब अल्लाह आपसे मोहब्बत को ज़ाहिर करना शुरू कर देता है, तो उस वक़्त क्या निशानियाँ मिलती हैं। सबसे पहली निशानी है कि आपके दिल में गुनाहों से बेदारी, मतलब आपको वो गुनाह जो आपको कभी देखकर आपको अच्छा लगते थे, आप मज़ा करते थे, तो अल्लाह ताला जब आप पर मेहरबान होता है तो वो गुनाह जो है ना, वो दिल आपका गुनाहों से बेजार होना शुरू हो जाएगा और अच्छाई की तरफ रग़बत खुद ब खुद बढ़ने लगेगी। अच्छाई यही होगी ना, जब आप गुनाहों से बेजार ही हो गए, गुनाह सामने आएंगे तो आपका दिल में अजीब सी कैफियत होगी, आप इस्तग़फ़ार पढ़ोगे, उससे भागोगे और तो अच्छाई की तरफ खुद ब खुद आपका ध्यान बढ़ना शुरू हो जाएगा। ये पहली निशानी है जब अल्लाह आपको चुन लेता है। दूसरी निशानी है कि नमाज पढ़ने और दुआ मांगने में सुकून मिलने लगता है। सुभान अल्लाह। और सजदे लंबे हो जाते हैं। सुभान अल्लाह। और ऐसा ही वाक़ई है, बहुत सारे लोगों को देखा है जो कहती हैं कि हमें सुकून नहीं, हम नमाज भी पढ़ रहे हैं, हम दुआएं भी कर रहे हैं। तो यहाँ पे अल्लाह ने कितनी एक चीज़ खूबसूरत हमें इशारा दिया कि अब वो जो बंदा है वो अब गुनाहों से निकल आया, अब अच्छाई की तरफ उसका दिल खुद ब खुद बढ़ रहा है, लेकिन उसको नमाज पढ़ने और दुआ मांगने में जो सुकून मिल रहा है ना, सबसे ज़्यादा सुकून किस हालत में मिल रहा है, जब वो सजदे में जाता है। क्योंकि सजदे को लंबा करना, सजदे, क्योंकि अक्सर दफ़ा आपने नमाज पढ़ी है ना, तो अक्सर आप अपने आसपास लोगों को देखोगे, बल्कि हम खुद भी ऐसा करते हैं कि अगर हमारा दिल नहीं चाह रहा ना, तो हम एक फ़र्ज समझकर, एक बोझ समझकर नमाज को पढ़ रहे होते हैं कि बस पढ़ना, उतार दिया, बस इस बोझ को उतरना चाहिए। तो वो सजदे पे क्या है कि तस्बीह भी 3 दफ़ा सुकून से हम नहीं पढ़ पा रहे और जल्दी जल्दी पे सजदा किया, उठ गए, फिर सजदा किया, नमाज ख़त्म की और बस 2-3 दुआ मांगी और बस भाग। लेकिन अल्लाह कहता है कि जब कोई बंदा मेरे साथ जुड़ जाता है तो उसकी क्या निशानी है कि नमाज पढ़ने, दुआ मांगने में उसको सुकून मिलता है। वो नमाज को सुकून से पढ़ना शुरू कर देगा। उसकी दुआएं जो हैं, वो बैठा है, वो दुआ जब अल्लाह से मांगता है तो उसके दिल में एक अजीब सी कैफियत, नूर उतरता है, उसको सुकून मिलता है। और सबसे बड़ी लज्जत कि जब वो सजदे में जाता है तो उसका दिल करता है कि या अल्लाह, आज मैं तेरे हजूर झुक गया। अल्लाह, ये जो नाक है, ये जो अपने आप को मैंने खाक पे अपनी पेशानी को गिरा दिया, अल्लाह तेरे हजूर सजदे में आ गया। तो जब वो बंदा सजदे में कहते हैं सुभान रब्बियल आला, उस वक्त उसको क्या सुकून मिलता है कि वो अपने सजदे को तवील कर देता है। सुभान अल्लाह। तीसरी निशानी ये है कि उसके दिल में लोगों के लिए हसद और कीना ख़त्म हो जाएगा। मतलब जब उसके अंदर सुकून आ गया ना, तो कोई उसके साथ कोई बुरा भी करेगा तो किसी को देखकर वो हसद नहीं करेगा, वो कहेगा इसको तो अल्लाह ने दिया है, क्योंकि इसके अपने दिल में सुकून आ गया है, तो वो हसद नहीं करेगा और आप उसको माफ़ करना सीखना शुरू कर देगा। मतलब लोगों को देखकर लोगों ने उस पर कोई गलतियाँ की हैं, लोगों ने उसको दिल दुखाया है, लेकिन वो लोगों को माफ़ करना सीखना शुरू कर देगा। उन चीज़ों से उसको फ़र्क नहीं पड़ेगा। चौथी निशानी कि अल्लाह आपको कुछ ऐसे लोगों या चीज़ों से दूर कर देता है जो आपके हक़ में बेहतर नहीं होती, चाहे शुरू में आपको दुख ही क्यों ना हो। क्योंकि अल्लाह बेहतर जानते हैं ना, ये बंदा तो अब मेरे साथ जुड़ गया ना। तो जब आप एक दोस्ती देख लें दुनिया में कि आप एक अच्छा दोस्त जब ढूंढते हो, आपको अच्छे दोस्त की तलाश होती है, तो आपकी कोशिश होती है कि अब ये गंदे लोगों में ना बैठे, गंदी सोख्तों में ना जाए, ये गलत काम ना करें, क्योंकि अगर आप अच्छे हो तो आप चाहते हो कि मेरा दोस्त भी अच्छा रहे। अब अल्लाह यहाँ पे क्या कर रहा है कि जब मेरा बंदा मेरे साथ जुड़ता है, जब उसको मैं चुन लेता हूँ, तो अल्लाह कहता है कि मैं उसको उन लोगों या चीज़ों से दूर कर देता हूँ। लोग ऐसे हो गए जो बुरी सोबत के हो गए, चीज़ें ऐसी होगी जो इस्लाम में हराम है, चीज़ें ऐसी होगी जिससे अल्लाह नाराज़ होता है। तो अल्लाह कहता है कि
آپ کے حق میں وہ بہتر نہیں تھی، میں نے ان چیزوں کو ان لوگوں سے تمہیں دور کرنا شروع کر دوں گا۔ چاہے تمہیں شروع میں لگے کہ نہیں میں تو بہت دکھی ہوں، یہ چیزیں مجھے، یا کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو آپ کو بہت پیارے ہوتے ہیں، وہ غلط بھی ہوں گے لیکن آپ ان کے ساتھ رہنا چاہتے ہو، لیکن اللہ تعالیٰ آپ کو ان سے دور کرنا شروع کر دے گا۔ اور پانچویں نشانی یہ ہے کہ آپ کو دنیا کی آسائشوں سے زیادہ آخرت کی فکر ہونے لگے گی، اور دل میں ایک خاص قسم کا اطمینان اور سکون آ جاتا ہے۔ سبحان اللہ۔ یہ دنیا کی جو راحتیں ہیں، دنیا میں پیسے کی بھاگ دوڑ، مطلب سارا دن نماز چھوڑ دی پیسہ کما لو، اللہ کا ذکر چھوڑ دیا پیسہ کما لو، فلاں کام کرنا ہے پیسہ کما لو، تو ذکر کے لیے، دعا مانگنے کے لیے، سجدے نمے کرنے کے لیے ٹائم ہی نہیں ہے، پیسہ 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 پیسہ۔ تو وہ دنیا کی جو آسائشیں ہیں نا، وہ اب وہ بندہ ایسا نہیں کہ وہ کاروبار نہیں کر رہا، وہ کما نہیں رہا، اس کے اندر وہ بھاگ دوڑ ختم ہو گئی ہے، کیونکہ وہ اللہ کی رضا میں راضی ہونا شروع ہو گیا ہے، تو وہ اب اپنی عبادت، اپنے ذکر سے غافل نہیں ہو رہا۔ تو اللہ کہتے ہیں کہ دنیا کی آسائشوں سے زیادہ اس کو اپنی آخرت کی فکر ہونے لگتی ہے، مطلب وہ نماز سے کوتاہی نہیں کرے گا، وہ ذکر الہی میں کوتاہی نہیں کرے گا، وہ لوگوں کا دل نہیں دکھا رہا، وہ بری صحبتوں سے نہیں جا رہا، وہ گندی چیزوں سے دور ہو گیا، تو اس کا دل خود بخود آخرت کی فکر میں ہونے لگ جائے گا، اور اس کے دل میں ایک خاص قسم کا اطمینان اور سکون آ جاتا ہے۔ سبحان اللہ۔ جب آپ کو اللہ دنیا بھی دے دیتا ہے اور آخرت بھی آپ کو جب نظر آنا شروع ہو جاتی ہے کہ میں اللہ کی محبت کو پانے کے لیے اب نماز بھی پڑھ رہا ہوں، میں سجدے بھی کر رہا ہوں، میں اللہ کا ذکر بھی کر رہا ہوں، میں اللہ سے مانگ بھی رہا ہوں، اللہ سے استغفار بھی کر رہا ہوں، تو اللہ سے توبہ بھی کر رہا ہوں اپنے گناہوں کی، تو وہ ایک سکون جو ہے، اطمینان انسان کو آ جاتا ہے۔ جب تک آپ توبہ نہیں کرتے ہو تو آپ کو سکون نہیں ہے۔ جب آپ کو لگتا ہے نا کہ میں اللہ کے حضور بیٹھ گیا ہوں، توبہ کر رہا ہوں نا، اللہ یہی تو کہتا ہے نا کہ بندے تو آ تو صحیح، تو توبہ تو کر، اب وہ توبہ کر رہا ہے اللہ سے، تو اس کے دل میں اللہ تعالیٰ پھر سکون بھی پیدا کر دے گا۔ اور سب سے بڑی نشانی یہ ہے کہ مشکل ترین حالات میں بھی وہ اللہ کی ذات پر بھروسہ جو ہے نا اس کا ڈگمگاتا نہیں ہے، اور وہ دل سے پکارتا ہے کہ اے میرے اللہ، میرے حق میں جو بہترین ہے تو وہی کرے گا۔ اس کا دل اس چیز کی گواہی دینے لگتا ہے ہر کام پہ، چاہے وہ دنیا کا ہو، چاہے وہ کاروبار کا ہو، چاہے وہ اس کی ذکر کا ہو، چاہے اس کی عبادات کا ہو یا اس کی تکلیفات کا ہو، وہ جو بھی کام کرتا ہے اس کے دل میں سب سے بڑی نشانی یہ آتی ہے کہ اس کے اپنے اللہ پر بھروسہ اور یقین اتنا کامل ہو جاتا ہے، اور وہ کہتا ہے، اور وہ سب سے بڑی بات کہ وہ ڈگمگاتا نہیں، اور اس کا دل پکارتا ہے کہ میرا اللہ میرے لیے بہترین کرے گا۔ جیسے میں نے ایک دفعہ آپ کو سنائے کہ اللہ تعالیٰ دیکھتے ہیں اپنے بندے کو تکلیف میں ڈال کر کے میرا بندہ کیا کہتا ہے، تو اللہ کہتا ہے کہ میں دیکھتا ہوں کہ میرا بندہ تو تکلیف میں آ کر کہتا ہے اور دیکھتا ہے کہ میں تکلیف میں ہوں، اور وہ بندہ مسکرا پڑتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ میرے لیے تو میرا اللہ ہی کافی ہے۔ تو اللہ کہتا ہے کہ جب میں اپنے بندے کو تکلیف میں دیکھتا ہوں اور وہ آگے سے مسکرا کر مجھے یہ کہتا ہے کہ میرے لیے میرا اللہ ہی کافی ہے، تو عرش سے لے کے فرش تک ہر چیز لرز جاتی ہے، اور اللہ اپنی رحمت کے دروازے کھول دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ بھی یہ جو نشانیاں ہیں ہمیں ابھی پڑھی ہیں، سنی ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ان لوگوں میں شامل کر دے۔ اللہ تعالیٰ بھی ہمارے دلوں میں سکون پیدا کر دے، اللہ تعالیٰ بھی ہمارے سجدوں کو طویل کر دے، اللہ تعالیٰ بھی ہمیں دنیا آخرت کا سکون عطا کر دے، اللہ تعالیٰ بھی ہماری دعاؤں کو قبول کر دے، اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو بھی گناہوں سے بیزار کر دے۔ ویڈیو اچھی لگے تو میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور چینل کو سبسکرائب کریں، اور اپنی دعاؤں میں مجھے شائستہ کاشف کو یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے ایک نئی اور خوبصورت ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ ہم سب کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور کرے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔